अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू एस्ट्रोलॉजी उर्दू चैनल। आज का दिन 10 अक्टूबर बरोज़ जुमेरात कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़ बुर्जे हमल। आज आपको अपने किसी मुतवक्का कारोबारी सफ़र में कामयाबी मुयस्सर आ सकेगी, लेकिन आपको हर हालत में अपने आप को मुतवाज़न रखना होगा, चाहे हालात के बारे में तफ़सीलात खुलकर आपके सामने आ सके या ना आए। अगर किसी किस्म की तलखी सामने आने का अंदेशा हो तो अपने कारोबारी पार्टनर से बहस मुबासा करने से गुरेज करें। आज आपको अपने तमाम तर जज्बाती मामलात में पाई जाने वाली पेचीदगियों को हल करने का मौका मुयस्सर आ सकेगा। आपकी माली हालत मुमकिन तौर पर शायद बहुत ज़्यादा बेहतर ना हो, लेकिन याद रखें कि आपको इस सिलसिले में किसी किस्म की परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा और ना ही मज़ीद कोई उलझन आपको ज़हनी परेशानी में मुब्तला कर सकेगी। टॉरस बुर्जे सौर। आज आपको कहीं से माकूल रकम वसूल हो सकेगी, जो कि किसी वक्ती मुलाजमत का सिला भी हो सकता है और अपनी ख़ानदानी जायदाद में आपका हिस्सा हो सकता है। आज के दिन आपके लिए मुस्तकबिल के मंसूबे बनाने में बहुत मावन और मददगार साबित हो सकेगा। अगर आप किसी किस्म की नई सरमायाकारी का इरादा रखते हैं तो आपको अमली इक़दामात करते वक्त अपनी झिझक और तज़ब्ज़ब से ना सिर्फ जान छुड़वानी चाहिए, बल्कि अपने आप को हालात व वाक़यात के बिना पर दुरुस्त फ़ैसले करने का अहल भी बनाना चाहिए। अपनी सरगर्मियों की बिना पर सामने आने वाली मसरूफ़ियत की वजह से आप थकावट का शिकार भी हो सकते हैं, जिससे बचाव के लिए आपको फ़ौरी तौर पर आराम करना चाहिए। जेमिनी बुर्जे जूज़ा। आज सितारों के असरात की वजह से आपको अपने तयशुदा शेड्यूल मुकम्मल तौर पर तब्दील करना पड़ेगा, लेकिन कामयाबी हर हाल में आपके साथ होगी और आप जो भी काम करना चाहेंगे उसमें मंजिल का हसूल मुमकिन हो सकेगा। अपने किसी बुजुर्ग के तजर्बात से फ़ायदा उठाते हुए इसकी हदायत पर अमल करने की वजह से किसी फ़ायदामंद कारोबार का आगाज़ करने में कामयाबी मिल सकेगी और आप बआसानी अपने अहदाफ भी हासिल कर सकेंगे। अगर आप अपने प्यारों के मशवरों को भी मद्देनज़र रखें तो यकीनी तौर पर हालात आप ही के जानब रहेंगे। असल में आज का दिन हर तरह की फ़िक्रमंदी और इन अनदेखे अंदेशों से निजात का दिन साबित होगा। कैंसर बुर्जे सरतान। आज आपको दूसरों से बातचीत के दौरान अपनी आला गुफ्तगू की वजह से कामयाबी ही ना मिलेगी, बल्कि इन्हें अपने ख्यालात और नज़रियात से भी हम आहंग कर सकेंगे। इसके अलावा आपको किसी तकरीब में शमूलियत की दावत भी मिल सकती है, जबकि आपको तमाम तर मामलात के दौरान अपने आप को मुतवाज़न रखना होगा, जिससे आपके लिए किसी भी किस्म का नुकसान होने का अंदेशा पैदा होने से पहले ही दम तोड़ देंगे। अगर किसी प्यारे की जानब से आपको कोई तोहफ़ा पेश किया जाए तो उसे मुस्कुराहट के साथ कबूल करें, ताकि किसी का खलूस भरा दिल टूट ना जाए। मुमकिन तौर पर अपनी माली हालत की वजह से आपके लिए कई खदशात पैदा हो सकते हैं, जिन्हें मुहतात रहकर दूर किया जा सकता है। लियो बुर्जे असद। आज सुबह सवेरे आप कोई ऐसा अहम फ़ैसला करेंगे जिसकी वजह से आपको अपना तयशुदा शेड्यूल मुकम्मल तौर पर तब्दील करना पड़ेगा। मुमकिन तौर पर आपको अपने दोस्त अहबाब के साथ किसी तकरीब में शमूलियत के लिए तैयार होना होगा, ताकि खूब हल्ला गुल्ला किया जा सके। अगर आप अपने खदशात और अंदेशों पर काबू पा सकें तो आज अपने सितारों की मदद और ताउन से बआसानी अपने माली मसाइल को ख़त्म कर सकेंगे। आज अपने मामलात की अंजाम दही के लिए आप अपने वजदान पर भरोसा करना ज़रूरी होगा, जिसे बुनियाद बनाकर अपनी तस्वीराती तख्लीकी सलाहियतों को ना सिर्फ आजमा सकेंगे, बल्कि इनसे भरपूर तरीके से फ़ायदा भी उठा सकेंगे। विर्गो बुर्जे सुंबला। आज आपकी उम्दा गुफ्तगू करने की सलाहियत के इंतहाई मस्बत असरात आपके बाहमी रिश्तों पर मुरतब होकर इन्हें मज़ीद मजबूत बना सकेंगे। अगर आपको अपनी ज़ाती अमूर आगे बढ़ाने के लिए दूसरों की मदद की ज़रूरत होगी तो यकीनी तौर पर इसे हासिल कर पाएंगे, और ये भी मुमकिन है कि आप किसी कारोबारी दूसरे का आगाज़ करके अपने लिए ज़्यादा से ज़्यादा मफादात समेट सकें। आपके लिए ये भी बेहतर होगा कि आप अपनी कारोबारी सरगर्मियों में तेज़ी लाकर अपने पेशा वराना मसाइल को ना सिर्फ हल कर सकेंगे, बल्कि अपने माली हालत को भी मज़ीद बनाने में बआसानी कामयाब हो सकेंगे। किसी पुराने ख्वाहिश की वजह से किसी प्यारे का दिल तोड़ने से गुरेज करें। लिब्रा बुर्जे मीज़ान। आज आपको अपने शरीक कार के साथ किसी किस्म की बहस मुबासा का हिस्सा बनाने की बजाय तहम्मुल और बुर्दबारी से काम लेना होगा, जबकि आपका तयशुदा कारोबारी सफ़र आपके लिए माली लिहाज से भी बहुत फ़ायदेमंद साबित हो सकेगा। आपको सिवाय अपने फ़राइज़ और ज़िम्मेदारियों के किसी भी किस्म की मामलात में उलझना नहीं चाहिए।
آج آپ کو اپنے جذباتی اور پیار بھرے مسائل کو سلجھانے میں بھی کامیابی مل سکتی ہے۔ اپنے مالی معاملات کے بارے میں آپ کو اگر سوچنے کا موقع ملے تو اپنی بہتری اور مالی کامیابیوں کے لیے نئے راستوں کا انتخاب کرنے میں نہ صرف جدت پسندی کا استعمال کر سکیں گے بلکہ حتمی فیصلہ بھی کر سکیں گے، لیکن اپنی مالی پریشانیوں کو سر پر سوار کرنے سے گریز کریں۔ اسکارپیو، برج عقرب، آج صبح سویرے کوئی ہنگامی معاملات آپ کی توجہ مبذول کرنے میں کامیاب ہو سکتے ہیں، جن کی وجہ سے اپنے طے شدہ شیڈول کو تبدیل کرنا آپ کی مجبوری بن سکتی ہے۔ اس کے علاوہ آپ اپنے خاندانی امور کے بارے میں سوچ سمجھ کر بہت پرسکون اور مطمئن ہو سکتے ہیں، لیکن عملی طور پر کچھ بھی کرنا آپ کے لیے ممکن نہ ہوگا۔ یہ یقینی طور پر آپ کے لیے مشکل وقت ہوگا، لیکن آپ اپنے لیے بہتر انداز سے ترتیب دے کر اسے فائدہ اٹھا سکیں گے۔ شام میں اپنے پیاروں کے ساتھ سیر و تفریح کے کسی پروگرام میں شرکت کر سکیں گے، لیکن ایسے میں اپنے قیمتی سامان اور اہم کاغذات کی حفاظت ضرور کریں۔ اپنے آئیڈیاز کو عملی نفاذ میں کسی تجربہ کار فرد کا احساس حاصل رہے گا۔ سیجیٹیریس، برج قوس، آج آپ اپنے وجدان پر بھروسہ کرتے ہوئے اپنے لیے بہتر کاروباری راستے کا انتخاب کر سکیں گے، جس کی وجہ سے ممکنہ طور پر آپ کا طے شدہ شیڈول مکمل طور پر تبدیل ہو سکے گا اور کوئی کاروباری دورہ بھی منسوخ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ نے کسی انعامی مقابلے میں حصہ لے رکھا ہے تو کامیابی آپ کا ساتھ دے سکتی ہے، جبکہ کسی لاٹری وغیرہ میں بھی کامیابی میسر آ سکتی ہے۔ آپ کو اپنے اعصاب اپنے قابو میں رکھتے ہوئے خود کو متوازن بنا کر اپنی صلاحیتوں سے بھرپور فائدہ اٹھانے کے لیے تیار رہنا چاہیے اور بھرپور مالی فوائد بھی حاصل کر لینے چاہیے۔ اگر اپنے دوستوں کی جانب سے آپ کو تعاون کی پیشکش ہو تو کھلے دل سے اسے قبول کر لیں۔ کیپریکارن، برج جدی، آج اپنے دوستوں کے ساتھ شروع کردہ کسی بھی نئے منصوبے میں سرگرم عمل ہونے کی وجہ سے کامیابیاں حاصل کر سکیں گے۔ شام میں آپ کو معقول رقم کا حصول ممکن ہو سکے گا، جس کی وجہ سے آپ کو جاری کئی منصوبے تبدیل ہو سکتے ہیں۔ آج آپ کو خاص کر اپنے اہل خانہ کی ضروریات اور خواہشات کا خیال رکھنا ہوگا۔ اس کے لیے آپ کو کتنا ہی وقت خرچ کرنا پڑے یا اس میں کتنی ہی رقم کیوں نہ خرچ کرنی پڑے، اس کے علاوہ آپ کو اپنے وجدان پر بھروسہ کرنا فائدہ مند رہے گا، لیکن اس کے لیے آپ کو اپنے تمام خدشات اور بے بنیاد اندیشوں پر قابو پانا ہوگا، ورنہ اپنی کامیابیوں سے ہاتھ دھو بیٹھیں گے۔ ایکویریس، برج دلو، آج آپ اپنے پیاروں کے ساتھ کسی قسم کے نئے مگر پرجوش اور دلیرانہ بنیادوں پر کسی نئے منصوبے کے بارے میں حتمی فیصلہ کر سکیں گے، جبکہ یہ پروگرام یقینی طور پر بہت جلد حقیقت کا روپ دھار سکے گا۔ آج اپنے خاندان کے کسی بزرگ فرد کے ساتھ بات چیت کے دوران تلخی ہونے کی وجہ سے آپ کا دل بڑا برا ہو سکتا ہے۔ اگر آپ نے اپنے مزاج کی برہمی پر قابو نہ پایا تو آپ کا جھگڑا بھی ہو سکتا ہے، جس کے بارے میں بہت جلد آپ کو اپنی غلطی کا احساس پیدا ہونے سے آپ کو افسوس بھی ہو سکتا ہے۔ ان تمام حالات کے باوجود آپ کو اپنے آرام کا خاص خیال رکھنا ہوگا، ورنہ مزید ذہنی پریشانی کا سامنا کرنا ہوگا۔ پائسیز، برج حوت، آج آپ کو اپنے مالی حالات کی وجہ سے اطمینان اور سکون میسر آ سکتا ہے، جبکہ مالی حالات کی بہتری آپ میں جوش و جذبہ بھی پیدا ہو سکتا ہے۔ آپ کی مزاجی کیفیات بہت بہتر ہوں گی۔ آپ کو اپنے کاروباری سرگرمیوں کی وجہ سے کسی نئے دورے کا بھی انتخاب کرنا ہوگا، جس میں آپ کو اپنے کاروبار کے کسی نئے دور کا آغاز کرنے میں بھی کامیابی میسر آ سکے گی۔ اس کے علاوہ اپنے پیار محبت کے معاملات میں کامیابی کا بھی امکان ہے اور اپنے پیاروں سے ملاقات بھی ممکن ہو سکتی ہے۔ کسی نئے کاروباری شراکت داری میں شمولیت کی دعوت کو قبول کرنا بہتر رہے گا۔ مالی معاملات کے بارے میں اپنے توہمات اور خدشات کو سر پر حاوی کرنے سے باز رہیں۔ ویڈیو اچھی لگے تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں اور کامنٹس باکس میں ضرور بتائیں کہ آپ کا آج کا دن کیسا گزر رہا ہے۔ اپنا ہوروسکوپ سننے کا شکریہ۔